अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सबको मेरे चैनल फ़ातिमास तजवीद में खुश आमदीद। आज मैं सबक नंबर 11 के साथ आपके सामने हाज़िर हूँ। उम्मीद करती हूँ इससे पहले मैं जितने असबाक आपको पढ़ा चुकी हूँ आप उनको रिवाइज़ करते हैं और दोहराते हैं और पढ़ने की कोशिश करते हैं। आइए सबक नंबर 11 शुरू करते हैं। सबक नंबर 11 सुकून जज़म। सबक नंबर 11 है सुकून जज़म। जैसा कि मैं आपको पहले बता चुकी हूँ, ये जो अलामत है ये ब्लू कलर की, ये जो अलामत है इसको ये मैं आपको दिखाती हूँ। ये वाली जो अलामत है इसको जज़म कहते हैं। इस अलामत को जज़म कहते हैं। जिस हर्फ पर जज़म हो उसे साकिन कहते हैं। जज़म वाला हर्फ अपने से पहले मुतहर्रिक हर्फ से मिलकर पढ़ा जाता है। अब मुतहर्रिक हर्फ क्या है मैं आपको बता चुकी हूँ। जिसके ऊपर कोई हरकत हो, जिस हर्फ के ऊपर कोई हरकत हो वो मुतहर्रिक हर्फ होता है। आगे है हमज़ा साकिन को हमेशा झटका दे कर पढ़ें। हमज़ा, ये देखें अलिफ के ऊपर भी जज़म है और हमज़ा के ऊपर भी जज़म है। इनको हमेशा झटका देकर पढ़ा जाता है। हुरूफ़े क़लक़ला 5 हैं। क़ाफ़, ता, बा, जीम, दाल। इनका मजमुआ है क़ुत्बु जद्दिन। क़ुत्बु जद्दिन, ठीक है। क़लक़ला के मायने क्या हैं? क़लक़ला के मायने हैं जुम्बिश और हरकत के। इन हरूफ को अदा करते वक्त मुखरिज में जुम्बिश सी हो जिसकी वजह से आवाज़ लौटती हुई निकले, यानी कि खूब इनको हिला कर पढ़ते हैं। ये जो 5 हरूफ हैं क़ाफ़, ता, बा, जीम, दाल, इनको खूब हिला कर पढ़ते हैं। ये देखें हरूफ़े क़लक़ला। हरूफ़े क़लक़ला कितने हैं? 5 हैं। कौन कौन से? क़ाफ़, ता, बा, जीम, दाल। ये आपने याद रखने हैं, अपने जहन में रखने हैं कि हरूफ़े क़लक़ला कौन से हैं। अगर आपको ये भूल भी जाते हैं तो इनका ये जो मजमुआ है इसको आप याद रखें। ये इनका मजमुआ है, इनको इकट्ठा करके लिखा गया है क़ुत्बु जद्दिन। क़ुत्बु जद्दिन। ये हरूफ़े क़लक़ला हैं जिनको हिलाकर पढ़ा जाता है। उसके बाद है जब हरूफ़े क़लक़ला साकिन हो तो इनमें खूब क़लक़ला किया जाता है। इस सबक में हरूफ़े क़लक़ला हमज़ा साकिन की अदायगी का ख़ास ख्याल रखें और मिलती जुलती आवाज़ों वाले हरूफ में फ़र्क वाज़ेह करें। तो आइए अब मैं आपको ये सबक पढ़ के सिखाती हूँ। आप चाहें तो मेरे पीछे इसको रिवाइज़ कर सकते हैं, आप इसको पढ़ सकते हैं। आइए शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ ज़बर ता अत, अलिफ ज़ेर ता इत, अलिफ पेश ता उत। इसको आपने ऐसे नहीं पढ़ना। अलिफ ज़बर ता अत ये करने से ये लफ्ज़, ये हर जो है आपका हिल जाएगा। इसको बिल्कुल नहीं हिलाना। सिर्फ मखसूस जो 5 वर्ड ऊपर दिए गए हैं सिर्फ इन्हीं को आपने हिला के पढ़ना है। अपनी ज़ुबान पे कंट्रोल रखते हुए अलिफ ज़बर ता अत, अलिफ ज़ेर ता इत, अलिफ पेश ता उत, अत, इत, उत। अलिफ ज़बर तो अत, अलिफ ज़ेर तो इत, अलिफ पेश तो उत। ये तो जो है हुरूफ़े क़लक़ला में मौजूद है तो इसको खूब जुम्बिश दे के, खूब हरकत दे के, खूब हिलाकर पढ़ना है। कैसे? अतो, इतो, उतो। अलिफ ज़बर ज़ा अज़, अलिफ ज़ेर ज़ा इज़, अलिफ पेश ज़ा उज़, अज़, इज़, उज़। अलिफ ज़बर ज़ाल अज़, अलिफ ज़ेर ज़ाल इज़, अलिफ पेश ज़ाल उज़, अज़, इज़, उज़। जैसा कि आपके सामने ये है, पहले ता था फिर तो है, ये मिलती जुलती
جو آوازیں ہیں ان کو ہم نے فرق واضح کرنا ہے. جیسے کہ یہ نیچے زا ہے اور یہ آگے ذال ہے. زا کو سختی سے پڑھا جاتا ہے اور ذال کو نرمی سے. یہی بات انہوں نے اوپر بولی ہے. یہاں ملتی جلتی آواز والے جو حروف ہیں ان میں فرق واضح کرنا ہے. الف زبر ذا اف، الف زیر ذا اذ، الف پیش ذا اذ، اف اذ اذ. الف زبر ثا اث، الف زیر ثا اث، الف پیش ثا اث، اث اث اث. اس کو نرمی سے ادا کرنا ہے. آگے ہے الف زبر سا اس، الف زبر سین اس، الف زیر سین اس، الف پیش سین اس، اس اس اس. الف زبر صاد اس، الف زیر صاد اس، الف پیش صاد اس، اس اس اس. یہ حروف مستعلیہ ہیں، ان کو موٹا بھی کرنا ہے. یہ بھی بات آپ نے ساتھ ساتھ ذہن میں رکھنی ہے. آگے ہے الف زبر دال اد، الف زیر دال اد، الف پیش دال اد، اد اد اد. حروف قلقلہ ہے. اد اد اد. الف زبر داد اد، الف زیر داد اد، الف پیش داد اد، اد اد اد. اس کو بالکل نہیں ہلانا. ان دونوں کا ساؤنڈ، ان دونوں کی آواز ایک جیسی ہے. فرق آپ نے واضح کرنا ہے. آگے الف زبر کاف اک، الف زیر کاف اک، الف پیش کاف اک، اک اک اک. الف زبر قاف اق، الف زیر قاف اق، الف پیش قاف اق، اق اق اق. الف زبر ہا اہ، الف زیر ہا اہ، الف پیش ہا اہ، اہ اہ اہ. یہ ہا سینے سے ادا ہوتا ہے. الف زبر ہا اح، الف زیر ہا اح، الف پیش ہا اح، اح اح اح. الف زبر حمزہ ا، حمزہ جہاں بھی آئے گا اس کے اوپر جزم ہوگا تو اس کو کیا نام ہے، ساکن کر کے پڑھتے ہیں، یعنی کہ جھٹکا دے کر پڑھتے ہیں. الف زبر حمزہ ا، الف زیر حمزہ ای، الف پیش حمزہ او، ا ای او. الف زبر عین اع، الف زیر عین ای، الف پیش عین اوع، اع ایع اوع. الف زبر خا اخ، الف زیر خا اخ، الف پیش خا اخ، اخ اخ اخ. الف زبر غین اغ، الف زیر غین اغ، الف پیش غین اغ، اغ اغ اغ. الف زبر با اب، حروف قلقلہ. الف زیر با اب، الف پیش با اب، اب اب اب. الف زبر میم ام، الف زیر میم ام، الف پیش میم ام، ام ام ام. الف زبر واو او، واو ساکن سے پہلے زیر نہیں آتا. الف پیش واو او، او او. الف زبر فا اف، الف زیر فا اف، الف پیش فا اف، اف اف اف. الف زبر لام ال، الف زیر لام ال، الف پیش لام ال، ال ال ال. الف زبر نون ان، الف زیر نون ان، الف پیش نون ان، ان ان ان. الف زبر را ار، الف زیر را ار، الف پیش را ار، ار ار ار. الف زبر جیم اج، یہ بھی قلقلہ. الف زیر جیم اج، الف پیش جیم اج، اج اج اج. الف زبر شین اش، الف زیر شین اش، الف پیش شین اش، اش اش اش. الف زبر یا ای،
الف زیر یا ای، یا ساکن سے پہلے پیش نہیں آتا، ای۔ یہ ہے ہمارا سبق نمبر 11، سکون یعنی کہ جزم، حروف قلقلہ اس میں آپ کو بتائے گئے ہیں کتنے ہیں، کیسے پڑھتے ہیں، ان کا مجموعہ کیا ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو اس سبق کی سمجھ آ گئی ہوگی، آپ اس کو ریوائز کریں گے۔ میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں، اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب کیا ہوا ہے میری ویڈیوز کو شیئر کریں، لائک کریں اور کمنٹ کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ حافظ۔